अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आयशा सिंह मलिक एक बार फिर आपके साथ अपने ऑफ़िशियल यूट्यूब चैनल पे मौजूद हूँ। आपसे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, न्यूज़, अपडेट्स शेयर करूँगी। लेकिन सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में मुझ तक लाज़मी पहुँचाएँ। आपकी राय मेरे लिए और मेरी टीम के लिए रहनुमाई का सबब है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पहलगाम में जो इंडिया गवर्नमेंट ने ड्रामा किया, जी हाँ, इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी आर्मी के साथ, इंटेलिजेंस के साथ मिलके जो ड्रामा किया, उस ड्रामे पे अब यकीन होता हुआ नज़र नहीं आता। इंटरनेशनली भी भारत का बयानिया या नैरेटिव अब कोई खरीदता हुआ नज़र नहीं आ रहा। क्यों? सबसे बड़ी वजह ये है कि जो एक भद्दा स्क्रिप्ट लिखा गया और उसपे भोंडे तरीके से एग्ज़ीक्यूशन की गई, वो किसी के लिए भी काबिल कबूल नहीं है। कैसे कि इसमें बहुत सी टेक्निकल एरर्स हैं जो ड्रामा इंडिया ने किया, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा अफ़सोस है उन कीमती जानों के ज़ाया होने का जो इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी सियासत का है। ये ड्रामा इंतहाई भद्दा और भोंडा है जिसका कोई सर-पैर नज़र नहीं आता। इसके साथ-साथ जो इंडियन मीडिया नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहा है या जिस तरह की जर्नलिज़्म कर रहा है, उसके नतीजे में अपनी इंटरनेशनल व्यूअरशिप ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है इंडियन जर्नलिस्ट को, इंडियन मीडिया को। क्यों? क्योंकि जो इंटरनेशनली जब आप किसी से बात करते हैं, वो एक तमीज़ के दायरे में, तहज़ीब के दायरे में रह के की जाती है। सच बोलने के लिए आपको चीखना नहीं पड़ता, आपको उछलना-कूदना नहीं पड़ता। सच अपनी जगह सच होता है। कैसे? जैसे डीजीआईएसपीआर ने पाकिस्तान में इंडिया की दहशतगर्दी के सबूत फराहम किए और इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये भी कहा कि इन सबूत को, इन एविडेंस को आप चेक कर सकते हैं, इसका फोरेंसिक करा सकते हैं कि इसके साथ कोई छेड़खानी तो नहीं की गई। दूसरी जानिब इंडिया ना तो इंटरनेशनली कोई एविडेंस प्रोड्यूस कर सका है पाकिस्तान के खिलाफ पहलगाम ड्रामे में, और इसके साथ-साथ जब पाकिस्तान ने गैर जानिबदार तरीके से तहकीकात की बात की, उसमें भी इंडियन गवर्नमेंट फरार होते हुए नज़र आई। इंडियन गवर्नमेंट जो है वो जो गैर जानिबदार तहकीकात भी नहीं कराना चाहती, क्योंकि अपने खिलाफ तहकीकात इंडिया कैसे करा सकता है? जी हाँ, अपने खिलाफ, अपने ड्रामे के खिलाफ इंडियन गवर्नमेंट ये तहकीकात कभी नहीं कराएगी। लेकिन इसी तरह जो पैटर्न ये लोग फॉलो कर रहे हैं, जैसे कि पुलवामा में किया था, उसका सियासी एडवांटेज उठाया था और उसके बाद बालाकोट में एयर स्ट्राइक्स की गई थी बेबुनियाद हमलों की बुनियाद पर। अभी फिर वही पैटर्न फॉलो किया जा रहा है जो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी भी देख रही है कि बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाना और इसके बाद अब उस इल्ज़ाम को बुनियाद बना के पाकिस्तान पे हमले की तैयारी करना, यकीनन के एक बेवकूफ़ी का सबूत है जो इंडियन गवर्नमेंट मुस्तकिल देती आ रही है। मैं उम्मीद करती हूँ इंटरनेशनल कम्युनिटी से कि वो इंडिया को इस तरह की बेवकूफ़ी से रोक ले। इसके साथ-साथ हम बात कर लेते हैं उन खामोश किरदारों की या गूंगे लोगों की, जो इस वक़्त पाकिस्तान के लिए एक लफ़्ज़ नहीं बोल पा रहे। जी हाँ, ऐसे लोगों में सर-ए-फ़हरिस्त शामिल हो गई हैं जन्नत मिर्ज़ा और डकी भाई। हम बात करते हैं कि जन्नत मिर्ज़ा पाकिस्तान से बाहर हैं और उनसे जब पाकिस्तान के लिए पूछा गया कि इंडिया और पाकिस्तान की जो करंट सिचुएशन चल रही है, उस पे आपका क्या कहना है? आप किसको सपोर्ट करती हैं? मिर्ज़ा का ये जो एटीट्यूड है, आप देखें कि वो किस किस्म का इशारा कर रही हैं और इस इशारे का क्या मकसद है? इस पे तबसरा तो हम ज़रूर करेंगे, लेकिन आप सबसे पहले ये देखिए। जिस तरह से जंग की चलो चलो कुछ भी नहीं जो लोग पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, पाकिस्तान में पले-बढ़े हैं, पाकिस्तान का ग्रीन पासपोर्ट होल्ड करते हैं और इसके साथ-साथ उन्होंने पाकिस्तान में नेम और फ़ेम कमाया है, यानी कि शोहरत पाकिस्तान में कमा रहे हैं और पैसा भी पाकिस्तान में ही कमा रहे हैं। लेकिन वो पाकिस्तान के हक़ में बोलने के लिए क्यों तैयार नहीं हैं? वजह मैं आपको बताती हूँ। वजह ये है कि ऐसे लोगों को डर है कि इनकी इंडियन व्यूअरशिप ख़त्म ना हो जाए। जी हाँ, इनकी इंडियन व्यूअरशिप का इनको ज़्यादा ख़्याल है बजाए इसके कि वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के जज़्बात का सोचें, उनकी बेहतरी का, उनकी सालमियत का ख़्याल करें। इस वक़्त जन्नत मिर्ज़ा को फ़िक्र है अपनी इंडियन व्यूअरशिप की। इसके साथ-साथ ये भी फ़िक्र है कि इंडिया से आने वाली ऑफ़र्स ख़त्म ना हो जाएँ या उनका कोई फ़ाइनेंशियल नुकसान ना हो जाए। तो अपनी ज़ात और उससे जुड़े हुए फ़ायदे को सामने रखते हुए ऐसे खुदगर्ज़ लोग, जिनको मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान के लिए एक पैरासाइट हैं, यानी कि आज पाकिस्तान को नोच-नोच के खा रहे हैं, लेकिन उनके मुँह से पाकिस्तान के लिए एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा। इसके साथ-साथ जो डकी भाई हैं, उनका भी यही कुछ हाल है।
اب یہ فیصلہ پاکستانی عوام کے اوپر ہے کہ وہ ایسے پیراسائٹس کو، ایسے لوگوں کو، ایسے گونگوں کو کیا سبق دیتی ہیں جو پاکستان کے لیے اس وقت ایک آواز نہیں نکال سکتے، پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں لگا سکتے. اپنی قوم، اپنے ادارے، اپنی فوج، کسی کا ان کو لحاظ نہیں ہے. گھر تو ان کے پاکستان میں ہے، لیکن ان کو پاکستان میں ہونے والی کسی چیز سے فرق نہیں پڑتا. ان کو فرق پڑتا ہے تو صرف اپنی ذات سے اور اپنی ذات سے جڑے ہوئے مفاد سے. ایسی آنے والی نسل جو صرف اپنی فائدے کو سامنے رکھتی ہو، وہ کبھی کسی کی نہیں ہو سکتی. پاکستانی لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ایسے لوگوں کو کس حد تک امپورٹنس دینی چاہیے. ان کو دیکھنا چاہیے یا اب ان کو اس مقام سے نیچے اتار دینا چاہیے، کیونکہ یہ مقام جس پہ وہ بیٹھے ہیں وہ ڈیزرو نہیں کرتے. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کر لیتے ہیں کہ پہلگام ڈرامے کے بعد انڈیا نے کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی کی داستان رقم کرنی شروع کی ہے، وہ کسی طور بھی قابل قبول نہیں ہے. انٹرنیشنل لاز کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے آکوپائڈ کشمیر میں، جس میں انڈیا کا غیر ضروری، غیر قانونی اور ناجائز قبضہ ہے. پہلگام واقعے کے بعد بھارت کی طرف سے کشمیریوں کے گھروں کی مسماری چل رہی ہے، یعنی کہ ان کے ہومز کی ڈیمولیشن کی جا رہی ہے، جس کا کوئی اختیار ان کے پاس نہیں ہے. یہ ایک انتہائی ضروری بیسک ہیومن رائٹ ہے جس کی انڈیا اس وقت خلاف ورزی کر رہا ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی تماشا دیکھ رہی ہے. ہیں کہ یہ جو گھر گرائے جا رہے ہیں، بین الاقوامی طور پہ اس پہ جو قانون بنا ہوا ہے وہ کیا کہتا ہے. چوتھا جنیوا کنونشن آرٹیکل 53 کہتا ہے کہ کسی بھی شہری کی ذاتی یا ریاستی املاک یعنی کہ پراپرٹی کو تباہ کرنا سختی سے منع ہے جب تک اس ٹیریٹری میں جنگی صورتحال نہ ہو. جنگی صورتحال کیسے ہو سکتی ہے؟ جنگ تو دو لوگوں کے بیچ میں ہوتی ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کشمیر ہمارا ہے تو کشمیری کس کے ہیں؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ آپ صرف کشمیر کو یعنی کہ زمین کے حصے کو اپنا مانتے ہیں لیکن کشمیریوں کو اپنا نہیں مانتے ہیں. آپ کی یہی بڑھتی ہوئی شدت پسندی انڈیا میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے ایک خطرناک صورتحال ہے. اسی چوتھی جنیوا کنونشن کا آرٹیکل 33 یعنی کہ آرٹیکل نمبر 33 یہ کہتا ہے کہ اجتماعی سزا کی سخت ممانعت ہے. کسی کو کلیکٹیو پنشمنٹ، شہریوں کو آپ شہریوں کو کلیکٹیو پنشمنٹ نہیں دے سکتے ہیں، جس میں دہشت گردوں کے اہل خانہ کے گھروں کو گرانا بھی شامل ہے. یعنی اگر آپ کے ملک میں کوئی ٹیررسٹ ہے بھی تو آپ اس کی پراپرٹی کو نہیں گرا سکتے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں جو بین الاقوامی معاہدہ ہے معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق کا یعنی کہ ICESCR، وہ اس کا آرٹیکل نمبر 11 کہتا ہے کہ ہر فرد کو مناسب رہائش کا حق حاصل ہے. بغیر عدالتی عمل کے جبری بے دخلی انسانی حقوق کی خلاف ورزی سمجھی جائے گی، یعنی کہ آپ کسی شہری کو اس کے گھر سے بے دخل نہیں کر سکتے. جموں اور کشمیر کے لیفٹیننٹ جنرل منوج سنہا نے یہ بات سامنے رکھی ہے، یہ ایکسکیوز دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جو بھی دہشت گردوں کو پناہ دے گا اس کا گھر گرایا جائے گا. ہم دہشت گردوں کو کسی صورت برداشت نہیں کر سکتے. جناب، میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کہاں ہیں وہ دہشت گرد؟ کیسے 5 منٹ یا 10 منٹ کے اندر FIR کٹ گئی، ان کے نام سامنے آ گئے بغیر کسی پراپر انویسٹیگیشن کے، اور وہ نام یا خاکے آپ ان کو ابھی تک سالڈ طریقے سے اپنی کسی بھی بات کو بیک نہیں کر سکے ہیں. وہ بات جو نیریٹو آپ بیچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں لیکن انٹرنیشنلی اس کو خریدتا ہوا کوئی نظر نہیں آ رہا. کشمیریوں کے ساتھ ہمیشہ ہونے والی ظلم اور زیادتیاں جو پہلگام ڈرامے کے بعد اب بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، انڈین گورنمنٹ یا مودی گورنمنٹ کی بدنیتی کو ظاہر کرتی ہیں. وہ یہ ظاہر کرتی ہیں کہ مودی گورنمنٹ کو کشمیر میں رہنے والوں سے، مسلمانوں سے یا کشمیریوں سے کوئی لگاؤ یا کوئی محبت نہیں ہے، یا وہ ان کو اپنا حصہ ہی نہیں سمجھتے. بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بھارت اب بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی کر رہا ہے جو کہ جنگی جرائم کے زمرے میں آتا ہے. مودی گورنمنٹ کی یہ بدنیتی صاف ظاہر ہے کہ وہ اپنی گندی سیاست اور کشمیر کے زمینی ٹکڑے کے لیے کسی کی بھی جان لے سکتے ہیں، چاہے وہ ان کے اپنے ہی شہری ہوں، ہندو ہوں یا کوئی بھی ہوں. انہیں اس چیز سے فرق نہیں پڑتا، انہیں صرف اپنے مفادات عزیز ہیں. اہم بات یہ ہے کہ بھارت صرف کشمیر کے ٹکڑے پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے، وہ بھی صرف اس لیے کہ وہ وہاں کے ریسورسز کو استعمال کر سکے، اس زمین کو استعمال کر سکے اور اپنا تسلط قائم کر کے دنیا کو دکھا سکے کہ میں یہاں پہ اس خطے میں سب سے بڑی طاقت ہوں. ایسے کون سے لوگ ہیں یا ایسے کون سے ممالک ہیں جو بھارت کی اس وقت مدد کر رہے ہیں اور اس کی بدماشی میں اس کا ساتھ دے رہے ہیں؟ بہت جلد نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ اسی ٹاپک پہ، اسی موضوع پہ بات کروں گی. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.